أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ملګرو یقینا ستړي یې خو ستړي به جسم به ستړی وي خو حوصلې ستړي نه دي د خپلو ملګرو مې پوره یقین دی چې که څو کاله هم مسلسل د خپلې خاورې دپاره ودرېدل وي دوی به ولاړ وي نه هم د ستړي خبره نه کوي لږ به خاموشي اختیاروئ د اسټیج سره نږدې ملګري به خاموشي اختیاروئ دا د انتظامي ملګري به خاموشي اختیاروئ ستاسو محترمو یقینا نن زمونږ هدف دا ځای نه و زمونږ هدف د سپریم کورټ مخې ته د ټول پښتون وطن مقدمه پیش کول وو خو د پاکستان ریاست و پښتنو ته دا حق نه ورکوي دا لاره نه ورکوي چې پښتانه خپل غم او درد دوی ته بیان کړي پرون په لاهور کې د ځناورو دپاره د هغو د حقوق دپاره د هغې د حقوق دپاره احتجاج و د هغې اجازت و په دې خاوره باندې د ځناور د حق دپاره د احتجاج اجازت شته خو ریاست پاکستان یا پنجاب عرف ریاست پاکستان دا پښتنو ته دا اجازت نه ورکوي چې دوی د خپلو انسانانو دپاره احتجاج وکړي زمونږ هدف سپریم کورټ ته تګ و دوی په لاره رکوټونه جوړ کړل قافلې یې ودرولې بیا زمونږ څه ملګري دوی د مذاکراتو دپاره وغوښتل خو په مذاکرات پس هم دوی لارې بندې کړلې نو هلته یې صرف اسلام آباد روډ بند کړه دلته یې د ټول ملک روډ بند شوی دی محترم رور زه تقریر په اردو کې د شوق په بنیاد نه کوم خدای خپله ګلالې مورانۍ ژبه پښتو راکړې ده ډېر خوند راکوي قدر یې دی خو د ضرورت په اساس امکان لري چې بیا مونږ دوی ته خواست یې د خواست خبرې نه وکړو ځکه په اردو ژبه کې زه نن تقریر کوم چې د دغه ملک واکداران او د دغه ملک نور قامونه هغه زموږ پیغام واروي محترم دوستوں اسلام آباد سپریم کورٹ کے سامنے آج ان لوگوں کا احتجاج برداشت نہیں کیا جو 20 سالوں سے اس ریاست کے توپے ٹینک جہازیں خودکش بمبار ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ٹارگیٹ کلنگ لاپتہ افراد برداشت کر رہے ہیں ہم نے ان کے گولیاں برداشت کیے وہ ہمارے باتیں برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں مگر آپ یقین رکھیں یہ بات آج ان مغروروں کو عجیب لگے گی جب میں آج یہ بات کرتا ہوں کہ آج آپ نے ہمیں اپنے فریاد سنانے سے روک دیا واللہ تاریخ میں یہ ہماری ناکامی نہیں آپ کی ناکامی سمجھی جائے گی یہ میں آج ثابت نہیں کر سکتا ہوں آپ لوگوں کے سامنے مجھے چند سال موقع دے یہ جو آج آپ نے راستہ روک لیا
वल्लाह मैं साबित करूंगा कि ये आपकी गलती थी, हमारी नहीं। दोस्तों, मैं पुख्तून बेल्ट के मसाइल पर यहां बात करना चाहता हूं। मेरे वतन सांगला के लोग हर रोज कोयले के कानों में मर रहे हैं, कभी टारगेट किलिंग करके मार रहे हैं, कभी कान गिर रहे हैं। इस रियासत के किसी भी अदारे ने, किसी भी पार्लियामेंट ने, किसी भी अदालत ने इसका नोटिस नहीं लिया कि क्या अहकामात, क्या तरतीबात ऐसे किए जा सकते हैं कि ये मजदूर अमवात से बच जाएं। मेरे सवाब के लोग हजारों लापता है, एक्स्ट्रा जुडिशली मारा गया है, उनके जमीनों पर कब्जे हैं। सेक्शन 4 से लेकर जितने भी वहां सियाही मकामात हैं, वहां पर इस मुल्क के इस फौज ने कब्जा किया है। वहां के लोग अब मोटरवे के नाम पर अपने जमीनों से, अपने खेती-बाड़ी से महरूम किए जा रहे हैं। आप दीर की तरफ जाएं तो वहां के लोग एक बर्बाद जिंदगी गुजार रहे हैं, यहां तक कि वहां पर मकई का फसल भी नहीं छोड़ते हैं कि फिर इसमें दहशतगर्द घुसकर चले जाते हैं। दहशतगर्द मकई के फसल तक कैसे आते हैं, आप इस पर बात करो। आज दिर के दियार जो है वो दिर के लोगों को नसीब नहीं, उस पर इस मुल्क के ब्रिगेडियर और जनरल कारोबार कर रहे हैं। दिर के लोगों में हमेशा खौफ व हिरास का एक समा है कि आपको मारा जाएगा। वहां पर सियासत पर पाबंदी है। हमारे दोस्त सजाद पश्तीन हर दूसरे दिन जेल और थानों में होता है कि दीर के सरजमीन से यहां पर पुख्तून यूनिटी के लिए आप आवाज नहीं उठा सकते हो। गुलामी ही गुलामी है। आप आए मालाकंड में, वहां पर आइस और ड्रग्स के कारोबार हैं और वहां के नौजवान जब उनके खिलाफ उठ खड़े हो गए तो उनको शहीद कर दिए गए और आज तक उसको इंसाफ नहीं मिला। मर्दान के कारोबार, यहां मर्दान के नौजवान खड़े होंगे। मर्दान के जितना भी कारोबार है, 7,000 दुकानों से लेकर शादी हाल पर फौजियों का कब्जा है। सवाबी के जो पानी का वहां जखीरा है, डैम है जिससे बिजली पैदा हो रही है, 6,500 मेगावाट, इतनी बिजली जो पूरे मुल्क के लिए काफी है। मगर पश्तून बेल्ट को अपने सवाबी की बिजली में हिस्सा नहीं दिया जा रहा है। और आप पिशावर में आए रोज धमाके हैं, आए रोज टारगेट किलिंग है, कभी फौज के नाम पर, कभी सीटीडी के नाम पर, कभी दूसरे दहशतगर्दी के नाम पर पश्तूनों को मारा जा रहा है। खैबर के न मसाजिद महफूज है, न उनके घर महफूज है, न उनके तिरा महफूज है, न बाड़ा महफूज है। टारगेट किलिंग है और हर रोज खून बहाया जा रहा है। मोहम्मद का यही हाल है। मोहम्मद के मार्बल और नेफ्राइट, इनसे ये जर्नल बता लेते हैं। कब्जे हैं। बाजौड़ का हाल, 4,500 टारगेट किलिंग हुए हैं। मैं पहली बार जब बाजौड़ जा रहा था, ये बातें सुन ले इस मुल्क के हुक्मरान, जब मैंने उन नौजवानों को देखा, वो बिल्कुल मदहोश थे मुझे देखकर। मैं हैरान था कि तहरीक के साथ मैंने मोहब्बत देखा था, इस हद तक मोहब्बत कैसे है। फिर एक दोस्त बता रहे थे, ये सारे टारगेट किलिंग में जो शहीद हुए हैं उनके औलादे हैं जो आज इस तहरीक के लिए उठे हैं। ये नौजवान अबू जर एक बच्चा था जो 7 बहनों का एक भाई था। वो अपने बहनों के लिए, अपने मां के लिए चिप्स फरोख्त करके उनके लिए रोजी कमाते थे। और इस रियासत की पॉलिसियों की वजह से एक दिन
अबू जर की रोजी नहीं, अबू जर का खून पड़ा हुआ था। ये इसका मामू है, यहां खड़े हैं। इस मुल्क के इस मुक्तदर हलकों के सामने आज हम फरियाद रखना चाहते हैं कि नॉर्थ वजीरिस्तान के 700 माए रो रहे हैं, टारगेट किलिंग में मार दिया है उनको। जनूबी वजीरिस्तान में रोजाना लैंडमाइंस है, छोटे छोटे बच्चों को शहीद किया जा रहा है। लकी मरवत अमन का गहवारा था, आज लकी मरवत के लोग बदअमनी के निशान बन गए हैं। बनों में आज भी बकाखिल के आईडीपीज रह रहे हैं। जानी खेल को आज भी ये खबर मिली है कि ताकत के जरिए, फौजी ताकत के जरिए आप लोगों को हम अपने घर से निकाल देंगे। आज कुरम का हाल देखो, सुन्नी और शिया के नाम पर फसाद किया जा रहा है। हम सुन्नी शिया वहां भाई भाई है, क्यों इस तरह के फसाद वहां पर रियासत रचा रहे हैं? औरकजई के लोग आईडीपीज हैं, उनके घर तबाह बर्बाद है। और यहां तक के पिछले साल बरतानिया के फौजियों को लेकर वो वहां पर एक ऐसे जगह पहुंच गए जहां पर हमारे आबाओ अजदाद ने उन फिरंगियों को मारा था, और पाकिस्तानी फौज उन फिरंगियों को कह रहे थे कि यहां पर दुश्मन कबाइल पश्तून आए थे और उनको हमारे फौजियों को यानी फिरंगियों को मारा था। मोहतरम, रोब के लोग शऊर के लोग हैं, वो बदअमनी के शिकार है। धमाके होते हैं, किला सैफुल्लाह में धमाके हो रहे हैं, दरा जिंदा के वसाइल पर कब्जे हैं, जिला शेरानी में तालिबानों की आमद की बातें हैं, लोरलाई से लेकर हरनाई तक आपके वसाइल लूटे जा रहे हैं। जियारत के जमीनों पर कब्जे, क्वेटा में 40,000 एकड़ से ज्यादा तो उन्होंने जमीन पर कब्जा किया है। किला अब्दुल्ला में बदमाश बनाए हैं सारे, रियासत की पुष्टपनाही हासिल है उसको, और वो लोगों को मार रहे हैं। चमन के गेट पर रोजाना छोटे छोटे बच्चे जो रोजगार के लिए आते हैं, हर रोज तशद्दुद करके उनको वापस भेजा जाता है। हर रोज वहां पर पख्तूनों के इज्जतें नीलाम हो रहे हैं, हर रोज उनके कारोबारों पर कब्जे हैं। ये क्या है? अगर आपने पाकिस्तान को चलाना है, अगर इस रियासत को इस तरीके से कायम करना है, पाकिस्तान के मुक्तदर हल को मेरी तरफ से सुन लो, हम फिर आजादी मांगेंगे, आजादी की जंग लड़ेंगे। हम मजीद अपने माओ बहनों का सामना नहीं कर सकते हैं, उनके रोते हुए आंखों का सामना नहीं कर सकते हैं। हम अपने भाइयों के लाशों के ऊपर खून में लथपथ होते हैं, उनका सामना नहीं कर सकते हैं। अब एक बात होगी, या आपने जिंदगी का हक देना होगा या आजादी की जंग होगी, या आप हमें क्या मारोगे? 80,000 मेरे वतन के अकाबिरीन को मारा है, 80,000 मेरे वतन के उलमा को मारा है, 80,000 मेरे वतन के नौजवानों को मारा है, खवातीन को नहीं बख्शा है। स्कूल के बच्चों से लेकर मदरसों पर आपने बमबारियां किए हैं। हमारे छोटे छोटे बच्चों के उन कब्रिस्तान में जब आज भी हम जाते हैं तो दर्द होता है। इस दर्द के साथ हम मजीद जिंदगी नहीं गुजार सकते हैं। बर्दाश्त खत्म हो चुका है, बर्दाश्त खत्म हो चुका है। चीफ जस्टिस साहब सुन ले, जितने भी सियासी पार्टियों के कायदीन हैं, कायदीन क्या है? जर्नलों के नौकर है, उनको कहते हैं और इस मुल्क के जर्नलों को कहते हैं। वल्लाह हमने एक बार शुरू किया, कोई किसी एक को भी फिर हम माफ नहीं करेंगे। हमें त्योहार के साथ लगाया गया है, हमारे जिंदा रहने के तमाम इम्कानात खत्म कर दिए गए हैं। हमारे गलियों में आपके ISI MI
فوج اور طالبانوں کے دستے پھرتے ہیں، موت کی علامت بند کر پھرتے ہیں. ہمارے چھوٹے بچے آج بھی خوفزدہ ہے آپ کی فوجوں کی گاڑیاں دیکھ کر، آپ کے طالبانوں کے دستے دیکھ کر. مزید اس کنفیوژن میں ہم نہیں ہے کہ طالبان الگ گروپ ہے، فوج الگ گروپ ہے. یہ اس بدماش جرنیلوں کے پیداوار ہے، اس سرکش اداروں کے پیداوار ہے. اپنے پیداوار کو سنبھال لو، اپنے پیداوار کو سنبھال لو. ہم یہاں پر ججوں اور سیاسی لیڈروں کو کہتے ہیں ملک پچھلے دنوں میں بھی کوئی بند آیا تھا کہ ملک کے صورتحال پر کیا کہتے ہیں. میں نے کہا کس ملک کی بات کر رہے ہیں؟ یہاں کوئی ملک نہیں ہے، چاند بدماش. یہاں کوئی ملک نہیں ہے، چند بدماش گنڈا گرد جرنیلوں نے ایک منظم قوت بنایا ہے اور اس کے ذریعے سب کو قبضہ کیا ہوا ہے. کوئی ملک نہیں ہے یہاں. یہ کٹ پتلی پارلیمنٹ ان گنڈا گردوں کی ضرورت ہے. آپ لوگ ایک منٹ کے لیے مجھے بات کرنے دیں. یہ کٹ پتلی پارلیمنٹ جرنیلوں کی ضرورت ہے دنیا میں ریکگنیشن حاصل کرنے کے لیے اور وہاں کے ساتھ ایک کاروبار کرنے کے لیے. وہ غنڈاگرد تنظیم کے نام پر نہیں کر سکتے ہیں. اس کے لیے ایک کٹ پتلی پارلیمنٹ فوجوں کی ضرورت ہے کہ یہ ہو. اور یہ عدالتیں جو واٹس ایپ پہ چلتے ہیں یہ بھی دنیا کو دکھانے کے لیے ہے کہ یہاں پر کوئی ججز بھی ہیں، کوئی عدالتیں بھی ہیں. پارلیمنٹ نہیں، یہ ایک پروپیگنڈا ہے، غلط فہمی ہے. عدالتیں نہیں، غلط فہمیاں ہیں جو اس بدماش جرنیلوں نے دنیا میں اپنی ریکگنیشن کے لیے اپنے ضرورت کے مطابق بنائے ہیں. کوئی پولیس ادارے نہیں ہے. میں یہاں جا رہا تھا، راستے میں پولیس والوں نے روکا. وہ ایس ایچ او صاحب کہہ رہے تھے کہ میں آپ کو جلد رہا کر دوں گا. میں نے کہا ایس ایچ او صاحب آپ کی نہ اتنی اوقات ہے کہ مجھے اریسٹ کرو، نہ اتنے ہے کہ آپ رہا کر دو. آپ لوگ تھوڑی بات سنو، یہ غور کی بات ہے. میں نے کہا ایس ایچ او آپ کی یہ اوقات نہیں ہے کہ آپ مجھے اریسٹ کر سکتے ہو، نہ آپ کی یہ اوقات ہے کہ آپ مجھے رہا کر سکتے ہو. چند میٹر کے فاصلے پر وہاں پر ایک پنجابی کوئی آئی ایس آئی والا کھڑا تھا. میں نے کہا ایس ایچ او اگر ابھی اس نے آرڈر دیا کہ اریسٹ کرو، آپ جی کر کے اریسٹ کرو گے. ابھی اس نے آرڈر دیا کہ رہا کر دو، آپ رہا کر دو گے. آپ غلام ہو. آپ نہ اپنے پختونخوا کو پال سکتے ہو، نہ اپنے علاقے، کچھ نہیں. آپ نے چند ہزار کی تنخواہ پر اپنے وطن اور اپنے لوگوں کی تحفظ اور سب کچھ آپ نے سودا کیا ہوا ہے. آپ نہیں کر سکتے ہو. غلامی کی زندگی ہے، جوش سے گزارو. مگر یہ حال ہے. پورے پختون بیلٹ کے وسائل لوٹے جا رہے ہیں. نارتھ وزیرستان کے کاپر اور گولڈ سے ان جرنیلوں کے، پنڈی کے جرنیلوں کے بچے یورپ میں پڑھیں گے، عیش و عشرت کریں گے اور ہمارے لوگوں کا خون بہے گا. اس حالات سے ہم مزید تنگ ہیں. ہم اس ملک کے مقتدر حلقوں کو صاف الفاظوں میں کہتے ہیں آج بھی آپ کے پاس موقع ہے. آج آپ نے راستہ روک دیا ہے، روک لے، شوق پورا کرے. مگر ہمیں ابھی پتہ چلا کہ آپ کے پاس آنے کے لیے کس طرز کی ضرورت ہے. پھر ایسا نہ ہو آپ یہاں سجداریز ہوں گے اور ہم آپ کے اوپر ہوں گے. یہ سن لے، یہ یہاں کے چیف آرمی سٹاف سن لے، ڈی جی آئی ایس آئی سن لے، کور کمانڈر سن لے، بلوچستان میں ہے یا خیبر پختونخوا میں ہے، آپ سن لے. اگر یہی طرز ہے جو آپ لوگوں نے اپنایا ہوا ہے، اس طرز کے ساتھ پختون آپ کے ساتھ نہیں وقت گزاریں گے، نہیں رہنا چاہیں گے. آپ نے اگر یہاں پر اس سرزمین پر ریاست کا نظام چلانا ہے، انصاف کے ساتھ ہوگا. ایسا نہیں چلے گا
کہ پختون بیلٹ کے لیے یہاں پر ایک پنجابی کور کمانڈر اور بلوچستان کے لیے دوسرا پنجابی کور کمانڈر رکھ دو، بنا دو، اور سارا نظام ان دو بندوں کے نیچے ہو. ہم غلام ہیں، ہم اس طرح قطعی نہیں مان سکتے. آپ تاریخ دیکھ لیں، ہم بالکل کہتے ہیں فرنگ آیا تھا ہمارے سرزمین پر، اورنگ آیا تھا، بڑے بڑے طاقتور آئے تھے، انہوں نے اس سرزمین پر قبضہ تو کیا تھا، مگر ان کا انجام دیکھ لو کہ آج وہ ہمارے سرزمین کو دور سے بھی نہیں دیکھ سکتے ہیں. ایسا یہی آج ریکویسٹ ہے، ہمیں کسی اور شکل میں اسلام آباد آنے پر مجبور نہ کرو. جو آپ نے سوات سے لے کر چمان تک پورے لروبر میں جو پختونوں کو آپ نے رلایا ہے، وہ میرے دل میں روزانہ گزرتے ہیں وہ باتیں. جو آپ نے خون بہایا ہے ان کے سامنے کم سے کم میں اور میرے دوست بے غیرتوں کی زندگی نہیں گزار سکتے ہیں. ہم مجبور ہیں، ایک بار پھر کہتے ہیں مجبور کیا جا رہا ہے ہمیں، مگر سن لے کہ یہ آپ کے فائدے میں نہیں ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ آپ اس سے فائدہ اٹھاؤ گے، ایسا نہیں ہے، آپ کو بہت نقصان پہنچے گا، آپ گرو گے، ہم نہیں. آخری بار یہاں یہ ریکویسٹ کرنے آئے ہیں کہ پختون بیلٹ میں اپنے دہشت گردی کو لگام دو. نامعلوم افراد اور کوئی نہیں ہے، ISI اور MI کو نامعلوم افراد کہتے ہیں. اگر اس ملک کے میڈیا میں جرت ہے، اگر اس ملک کے کسی سیاسی پارٹی کے لیڈر میں جرت ہے، آئیے میں آپ کو ان کے کینٹ کے دروازے میں بتاؤں گا کہ کون کون دہشت گرد اندر جاتا ہے اور باہر آتا ہے. عجیب بات ہے، پورے ملک میں نامعلوم افراد نہیں ہے، صرف پختون بیلٹ میں ہے، اور وہ لوگ جو ہمارے حق کی بات کرتے ہیں ان کو مارتے ہیں. کوئی نامعلوم نہیں ہے، ہم کسی کنفیوژن میں نہیں ہے. نہ اپنے آپ کو اس کنفیوژن میں رکھو کہ آپ کی خوف، آپ کی دہشت، آپ کی طاقت کے سامنے ہم حق کی بات نہیں کریں گے. وہ اللہ اپنے وطن کے لیے ہمارے سر بھی قربان ہے. احتجاج کی ضرورت ہے، احتجاج کرتے ہیں، اور آپ کو گریبان سے پکڑنے کی ضرورت آئی جس دن، اس دن آپ کو پکڑیں گے. یہاں لاپتہ افراد کے فیملیز آئے ہیں، ان کے خاندان آئے ہیں. چیف جسٹس اور ملک کے سیاسی پارٹیوں کے لیڈران بات سنو. یہ جرنیل اگر آئین کو مانتے ہیں، یہ ہمارے جو پشتون ہے، جو بلوچ ہے، سندھی ہے، مہاجر ایشیائی یا جتنے بھی مسنگ پرسن ہے، آپ عدالت میں پیش کر دو. جو بھی جرم ثابت ہوا وہ سزا ہمیں قبول ہے، ہم تیار ہیں ان کے لیے. اگر وہ آئین کو نہیں مانتے، جرنیل اسلام کو مانتے ہیں، کل علماء کے سامنے پیش کرو. جو بھی جرم ثابت ہوا، اسلام میں جو سزا ہے وہ دے دو. اگر یہ جرنیل روایات کو مانتے ہیں، جس علاقے کے جو بھی روایات ہے، جو جرم جس پر ثابت ہوا اس کے سامنے پیش کرو، ہمیں قبول ہے. مگر اگر یہ جرنیل نہ آئین مانتے ہیں، نہ اسلام مانتے ہیں، نہ روایات مانتے ہیں، صرف بدماشی مانتے ہیں، تو پھر ہمارے پختونوں کا تاریخ سنو کہ بدماشوں کا ہم کیا حال بناتے ہیں. بنگالیانو تو دوی نہ پتلونو نہ باسلیو، بنگالیوں نے ان کے پتلون نکالے تھے. اگر پختون اور بلوچ ان کے چمڑے نکالیں گے. اے دوست، عبدالرحمان کو، زکیم کو اور کیلمان کو فوج نے ڈائریکٹ اریسٹ کیا ہے، اور ان کو کہتے ہیں کہ آپ ویڈیو بناؤ، تسلیم ہو جاؤ کہ ہم PTM والے نہیں ہیں. اور جرنیل
सरेंडर और तस्लीम होने का तारीख आपका है, हमारा नहीं है। आप बंदूके, आप अपने हौसले दुनिया के कौमों के सामने हारते हो, हम नहीं हारते हैं, वो वीडियो नहीं बनाएंगे। आपने आफ्ताब को स्वात में अरेस्ट किया है, शेर अली सिराज और शबनम मुनीर को मुनीर में अरेस्ट किए हैं, फवाद को भी। और हम आज आम इंतजामिया से बात कि आप लोग क्यों उनका साथ दे रहे, ये आप लोगों के भी कत्लेआम में मुलविस है, आप फिर भी उनका साथ दे रहे हैं। मैं सिर्फ पुलिस इंतजामिया से एक दरख्वास्त करता हूं, वो खुद भी इस मामले में मजलूम है, मगर एक बात उनकी बहुत बुरी है। देखो, जब पुलिस पर बुरा वक्त आ जाता है, हम दुश्मन और पुलिस का मुकाबला हो तो हम पुलिस के साथ खड़े हो जाते हैं, मगर दुश्मन और कौम का जब मुकाबला हो तो वो दुश्मन के साथ खड़े हो जाते हैं। आप अपने कौम के साथ खड़े हो जाओ, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने कौम के साथ खड़े हो जाओ। मोहतरमो, जब आखिर के यो खबर अगर तक होमा दगे हर हल यकीनन पते ख्वास्तुन न कीगी, ख्वास्तुन बांधे ना हक दर कवी तब ढेर पर याद वके अगाए ना आवरी नए कवी न मुंग पर याद पाकिस्तान नूर कामून था और सियासी लीडर जो जानू थो वको कि तासु ये वार वही ने दर कवी आगा पचिशी हल दाई हल ये पदरे टकू के दाई या उजल मिली एहसास पैदा कवल दी, ब्या मिली तंजीम पैदा कवल दी, ब्या मिली मुजाहमत कवल दी, मिली एहसास पीटीएम पर 5 कालों के ढेर पैदा को नंदलता द हर इलाके जवानान पैया उपजाई वाला दी दा पीटीएम गोख्तल च मिली एहसास पैदाशी और द मिली तंजीम वक्त आई मोम द स्वात न वाखला दा खबर ढेर जरूरी दा द स्वात न वाखला तर चमन पूरे कली पकली तंजीम जोड़ा वो यूनिट जोड़ा वो तासो हर मलगराई बप्पा कुरान का सम के पल कली के सही यूनिट जोड़ा वो फायदा दर तखाय कलच द स्वात न तर चमन पूरे पहाड़ कली के जमोंग यूनिट मौजूद है पकुम लार बद कातिल राना वजी पकुम लार बदाई राना वजी पल ताकत पर जोड़ो दा तंजीम साजिमुम दे द पार न कहू मलगोरो एक तरफ सोच मका चे बम हमरा पर वजी दे सोच के मलगोरो तंजीम साजी मुंग दे द पार न कहू तंजीम साजी हर चो कवि मुंग दे द पार न कहू चे बिया सबा ता पकली के गरजो चे वोट रा तवड़ा चे कुर्सी तवरा सिगो कुर्सी द पार ना तो देगी वतन द मुजाहमत द पारा तो देगी वतन द अमन द पारा और द खपलवाकी द पारा तंजीम जुड़ो मुंग जान इक्तदार था न पे रसो मुंग द पीटीएम मशरान इक्तदार था जान न पे रसो जानदार था पे रसो हुतासो द वतन का यो फन यो रस्ता रसो वालो लिहाजा यो तंजीम पकार दाई मुनज़म शक्ल पकार दाई सिर्फ यो जान ना जान पस द कली टोल जवानान और मशरान रा टोलवल दी दावा दावा कई कि हर तन बदगा पखपल कली के यो यूनिट जोड़वी चे द 150 का सार खो खामखा पके मौजूद भी अल्लाह स्पोर्ट को वादा मुदा शेर मानना ज़बिया हमदादर तवायमा ज़बिया हमदादर तवायमा चे मलगरो मुजाहमत न प्रेक दो जलग कजमन मलगर मुजाकरात न वही कड़ी वाला पर सुप्रीम कोर्ट हम वक्त रे दलो तो पखल दादा यो खबर कहूं दादा 50 दलता पुलिस वाला जमन द पारा हिस न हो तो मुंग त पता दा जो कुमा वरस बदला सचावल हुई तो वक्त अवल मुंग दास न को मलगरो तासो ओ सलावल रही नन यकीनन मुंग सुप्रीम कोर्ट ता नो वरस दलो वो दुई हम दलता रोडोना बांधी वो ब्याबा हम रातकवी वो यो बल शक्ल के इंशाल्लाह देर मनीला दोयम खुशहाल आखिर के युवा वादा तासु द पारा तो दिगी काम द पारा तो वतन ख्वान ये मंदी कि पे इंतजार नास्ती दी तो जमंग बचोक हुई
دا هغو دپاره د دغې وطن د تقدس دپاره موږ وعده کوو چې زموږ سرونه هم قربان دي او د بل هم نه پرېږدو په دې کې